बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन हज़रात, आपके कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब, और मेरी उम्र के जितने भी देखने वाले लोग हैं और इससे छोटी उम्र के भी लोग जो हैं, अगर वो याद करें पिछले 20 साल, तो एक बड़ी वाज़ेह तब्दीली आई है। मिसाल के तौर पे कॉलेजेस के अंदर, मैं गवर्नमेंट कॉलेज से हूँ, नेशनल कॉलेज में पढ़ा, यूईटी गए, वहाँ पे एक चीज़ मुसलसल और मुकम्मल हुआ करती थी और उसका नाम होता था साइकिल स्टैंड। अब आप इन तीनों इंस्टीट्यूशन में से कहीं भी चले जाएं, आपको साइकिल स्टैंड जो है वो नज़र नहीं आता। मैं एक ऐसे उस्ताद को भी, जिनका मैं नाम नहीं ले सकता, मुतनाज़े हो चुकी हुई पाकिस्तान की सियासत में, वो हमें दीनियात पढ़ाने आते थे। इस्लामियात जब कंपलसरी हुई तो ग्रेजुएशन में, इंजीनियरिंग में भी पढ़ाई जाती थी इस्लामियात, वो टीचर ख़ुद साइकिल पे आया करते थे। लेकिन यकीन करें, उनके तकद्दुस में, उनके अदब में, उनकी इल्मियत में, उनके साथ ताल्लुक़दारी में ना कभी कोई कमी आई, ना पेशे, क्योंकि एहसास ही नहीं था। और हम कई दफ़ा जब उस्ताद मोहतरम वापस जा रहे होते थे तो हम उनके साइकिल के स्टैंड के पीछे बैठा करते थे, तो कहते थे सर ये मुझे इस हॉस्टल तक उतार दो, और वो उतार के फिर चले जाते थे जहाँ भी उन्होंने जाना होता था। आज गौर करें कि आज स्कूल का बच्चा जो है वो वापस आके घर जो है वो गैजेट्री बताता है अपनी माँ को कि वो बच्चा ये गैजेट्री लेके आता है, वो बच्चा ये खाना लेके आता है, वो इस बड़े अदारे का, एक मल्टीनेशनल का खाना लेकर आता है, तो आप मुझे पराठा दे देती हैं, तो वो सारे बच्चे मेरा मजाक उड़ाते हैं। ये रियलिटी है। और जिनके साथ ये वाक़यात नहीं पेश आए वो खुदा का शुक्र अदा करें, क्योंकि जितने बच्चे कम अज़ कम A+ या A++ स्कूलों में पढ़ते हैं, यकीन करें उनके ये मसाइल हैं। यहाँ तक कि वो कहते हैं, ये मैं बात आपको तजर्बे से नहीं सुना रहा, सुन के सुना रहा हूँ, एक सुना सुनाया तजर्बा नहीं है, अपना ज़ाती तजर्बा है। बच्चा कहता है कि अम्मा रोज़ एक ही गाड़ी में मुझे छोड़ने जाते हैं। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। गाड़ी, खुदा की कसम मैं क्या बताऊँ, मुझे डॉक्टर एजाज़ साहब याद आए, लेकिन एजाज़ साहब का वाक़या बीच में सुनाऊंगा। डॉक्टर एजाज़ अनवर, जिनकी वजह से माल रोड पे कमर्शियल बिल्डिंग बनने की बजाय आज वहाँ म्यूज़ियम बन गया, म्यूज़ियम के साथ लाहौर के माल रोड पे इतना लंबा मुकदमा लड़ा, उनके साथ का जो वाक़या वो मैं आपसे अर्ज़ करता हूँ कि सादगी ज़िंदगी में से कहाँ चली गई, इतनी मादा परस्ती कैसे आ गई, जबकि माशरा इस्लामी है, रवायात इस्लामी है, हज, उम्रा, ज़कात, नमाज, रोज़ा, कुर्बानियाँ, सब कुछ करना है, नामूस रसालत पे कुर्बान होना है। लेकिन वो रास्ते में अर्ज़ करूँगा, वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात जो कि अम्मा आयशा से अर्ज़ की, अम्मा आयशा ने उस पर एक जुमला कहा, तो आपने उस जुमले की ज़िद में फिर जुमला कहा। खुदा की कसम, जहाँ रसूल की इतनी सख्ती हो, आज उम्मत उसको भी पूरा नहीं कर सकती। ये हदीस भी अम्मा आयशा की अभी रास्ते में आपको सुनाऊंगा। लेकिन बात करेंगे आज डॉक्टर अली वक़ार कादरी साहब से। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से हैं आप? अल्लामा करामत अब्बास हैदरी साहब अस्सलाम वालेकुम सर। अलैकुम, खैरियत से हैं आप? अल्लाह ताला आपको सेहत दे, ज़िंदगी दे। जब से आप ज़्यादा हैंडसम लगने लग गए हैं, आप आना कम कर दिया आपने, ये ज़्यादती है। ऐसा हो नहीं सकता ऐसा। अच्छा, हमारे साथ इंशाअल्लाह ताला डॉक्टर निशाबा होंगी, निशाबा अंजुम, जो कि माहिर नफ्सियात हैं। हमारे साथ डॉक्टर प्रोफेसर अतर महबूब इंशाअल्लाह होंगे, और सारिम बरनी कराची से होंगे। सबसे बात करेंगे, लेकिन बात जो है वो अदब के तकाज़ों के मुताबिक डॉक्टर अतर महबूब से शुरू करता हूँ। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम बिलाल भाई। डॉक्टर साहब, ये बात आपको सच लगती है कि पहले वो साइकिल स्टैंड हुआ करते थे, अब वो नहीं है? लोग बसों पे भी आ जाते थे, अब नहीं है। लोग सादा खाना लेकर आते थे, अब नहीं है। अब मादा परस्ती ऐसी है कि लोग ब्रांड का खाना पसंद करते हैं, कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ में भी, और कपड़े देखते हैं कि कैसे पहने हुए हैं, कौन किस तरह की पहनता है, और वो भी ब्रांडेड ना हो, पर्स ब्रांडेड ना हो। तालिब इल्मों में भी एक रुझान मैंने तो पिछले कम से कम 10 साल में ये बहुत शिद्दत से देखा है। आपको लगता है बात सच है या नहीं? जी बिल्कुल सच है। ये साइंस और टेक्नोलॉजी में जो एडवांसमेंट हुई है, उसके साथ साथ जो मास प्रोडक्शन टेक्निक्स हैं, कंज्यूमरिज्म है, ये जो एक मटेरियल चीज़ें हैं, इनकी एक्सेस और इसके अंदर जो कंपटीशन है इस हद तक बढ़ चुका है कि जो एक बुनियादी अंडरस्टैंडिंग थी कि इंसान के 2 एस्पेक्ट्स हैं, एक मादा और एक रूह है, और उनके दरमियान बैलेंस करने की ज़रूरत है। जो एक चलता आ रहा था कि हर चीज़ जो है वो इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन और इमीडिएट फ़ायदे के लिए नहीं करनी, बल्कि कुछ जो है
نیکی کر اور دریا میں ڈال، یا اپنی آخرت جسے کہتے ہیں اس کی تیاری کرنی ہے، یا انسانوں کے بھلے کے لیے کام کرنا ہے، سب کچھ اپنی ذات کے لیے نہیں کرنا. تو یہ تصور ہوتا جا رہا ہے، اور جو تصور بڑھتا جا رہا ہے اس میں سیلف سینٹرڈنس اور مٹیریل گڈ کا. ڈاکٹر صاحب یہ بات آپ اکراس دا بورڈ کہہ رہے ہیں یا صرف پاکستان کے لیے کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں دنیا میں ہر معاشرے میں یہ ٹرینڈز آتے ضرور ہیں، لیکن ان کے معاشروں میں تعلیم کے ذریعے اس کو بیلنس کیا جاتا ہے، اور قانون اور کانسٹیٹیوشن کے ذریعے کہ جو کلیکٹیو گڈ ہے اس کے لیے کہیں کہیں انڈیویجول گڈ کو ریگولیٹ کیا جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب مثال کے طور پہ میں چھوٹی سی مثال آپ کو دیتا ہوں. نیدرلینڈ جو ہے اس نے دنیا کا کوئی قرضہ نہیں دینا. چائنا جو ہے یہ دنیا کی ایسی ایک اکانومی ڈیولپ ہو رہی ہے جو کہ آئندہ 10 سال کے اندر شاید سپر پاور سے بھی زیادہ بڑی سپر پاور بن جائے. دونوں جگہوں پہ آپ دیکھیں، میں نیدرلینڈ کا تو ایگزامپل آپ کو بتا رہا ہوں، یورپ کے کئی ممالک کے ایگزامپل دے سکتا ہوں. سائیکلیں پڑی ہیں، ایک جگہ سے اٹھاتے ہیں لوگ دوسری جگہ لے جاتے ہیں. نیدرلینڈ میں کاروں سے زیادہ سائیکلیں ہیں، جبکہ اکنامکلی وہ سب سے زیادہ الیٹ ہیں. ریلوے میں انگلینڈ سفر کرتا ہے، ریلوے میں یورپ سفر کرتا ہے. صبح جائیں تو 6 بجے لوگ جو ہیں وہ بسوں پہ اور ٹرینز کی سفر کے لیے تیار کھڑے ہوتے ہیں. ہمارے ہاں 12 بجے لوگ اٹھتے ہیں، 2 بجے دکانیں کھولتے ہیں. صبح اگر 7 بجے کو کلاس ہو تو یقین کریں پچھلے 15 سال میں میری کلاس میں صبح 7 بجے کوئی نہیں آیا. مجھے ٹائم ٹیبل میں ان کو 10 بجے کرنا پڑا. اتنی زیادہ لگجوریس لائف ہمارے ہاں، جو کہ غریب مالک IMF سے قرضہ لے کے چلتے ہیں. ہم نے کوئی منت مان لی ہے؟ کوئی مینٹل ڈسبلٹی ہے؟ کوئی تو بات ہوگی جو اس سے بڑھ کے ہوگی. جی بالکل بلال بھائی، یہ ایٹیٹیوڈ کی بات ہے. ایٹیٹیوڈ جو ڈیولپ کیا جاتا ہے تھرو ایجوکیشنل پروسیس ان معاشروں میں، جیسے آپ نے کہا کہ وہ افورڈ کر سکتے ہیں کارڈ، لیکن وہ اگر پبلک ٹرانسپورٹ یا سائیکل کی طرف جا رہے ہیں تو ان کے اندر یہ شعور ہے کہ جو انوائرمنٹ ہے اس کو بچانا ہے. اور ڈاکٹر صاحب ہمارے یہاں یہ شعور کس نے دینا تھا اور کس نے نہیں دیا؟ یہ بنیادی طور پہ تو تعلیمی اداروں یعنی اسکولوں کا اور یونیورسٹیز کی ذمہ داری ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ناکامی ACC لیول پہ ہوئی ہے اور ہو رہی ہے، اور اس کو ہمیں بدلنے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر صاحب فرض کریں کہ اگر آج یہ سوچیں کہ اس کو بدلنا ہے تو اس بدلنے کے لیے کیا کریں گے؟ عام طور پہ ہر شخص کراس دا بورڈ کہے گا جی سلیبس میں ڈال دیں. اب سلیبس میں تو ہم نے اسلامیات بھی ڈالی ہوئی ہے، پھر اسلام نہیں نظر آتا. اس میں ہم نے سیوک سینس بھی ڈالی ہوئی ہے، سیوک سینس بھی نظر نہیں آتی. مطلب کیا کریں کیا؟ جی سلیبس میں ڈالنا بنیادی طور پہ یہ اس کی امپورٹنس کو ایکسیپٹ کرنا ہے. لیکن سلیبس بذات خود اگر ایکٹیویٹی بیسڈ ہو، کہ وہ جو سلیبس ہے وہ کتابی اور تھیوریٹیکل نہ ہو کہ آپ نے میمورائز کر کے ڈپلیکیٹ کرنا ہے امتحان میں کچھ انفارمیشن کو، بلکہ ایکچولی ایکٹیویٹی اور پرفارمنس بیسڈ ہو، تو اس کو پریکٹیکل اس سے کیا جائے. یعنی اسٹوڈنٹ سوسائٹیز ایکٹیو ہوں ان چیزوں کے لیے، کیریکٹر بلڈنگ، انوائرمنٹل پروٹیکشن. اسی طریقے سے جو کورسز پڑھائے جائیں اس کے اندر ایسی ایکٹیویٹیز کی جائے. پھر جیسے میں مثال دوں گا، ہماری یونیورسٹی میں اگر ہم نے انوائرمنٹل سائنس کا کورس مینڈیٹری کیا تمام اسٹوڈنٹس کے لیے، لیکن اس کے علاوہ یونیورسٹی نے ایک گرین یونیورسٹی پروجیکٹ بھی شروع کیا کہ جہاں ہم اپنی ساری پریکٹسز کو ریویو کر کے انوائرمنٹلی فرینڈلی بنا رہے ہیں، کہ جو کنزیومیبل آئٹمز ہیں جن کا انوائرمنٹل امپیکٹ ہے، جیسے پیپر ہے، ویسٹ کی جو پروڈکشن ہے، ویسٹ کی جو ریسائکلنگ ہے، یہ ساری چیزیں پھر پریکٹیکلی بھی اگر کریں تاکہ قول و فعل کا تضاد ختم ہو. کیونکہ ہمارا معاشرہ تو ہم کہتے ہیں اسلامی ہے، جیسے آپ نے کہا، اس میں تو ایک بہت شدید تصور ہے کہ روح اور جسم کا، اور اصل جو زندگی ہے وہ تو روح کی زندگی ہے. تو لیکن اس کے باوجود ہمارے ایٹیٹیوڈ جو ہیں وہ سارے ہیں کہ اسی زندگی کے لیے سارا کچھ حاصل کر لینا. ڈاکٹر صاحب آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، یہ میں آپ سے کبھی شیئر نہ کرتا لیکن میں ابھی آپ سے شیئر کر رہا ہوں. آپ نے زندگی جو ہے وہ امریکہ میں بھی گزاری ہے، پاکستان کے باقی ممالک شہروں میں بھی آپ رہے. اب جب آپ اس شہر میں ہیں، بہاولپور میں ہیں، یہاں میں آپ کے شہر میں آیا اور آپ کے جو پرانا کیمپس ہے اسی کے ایک گیسٹ روم میں تھا. تو صبح میں واک کر کے باہر گیا دکان پہ چائے پینے کے لیے.
بالکل سامنے دروازے کے, آپ کے پرانے انسٹیٹیوٹ جو کیمپس ہے اس کے دروازے کے گیٹ کے بالکل سامنے, وہاں پہ میں نے چائے پی, میں نے دیکھا وہاں پہ وہ پراٹھا انڈا بھی بنا رہا ہے. میں نے اس سے آملیٹ بنانے کو بھی کہا, اس نے وہ صبح صبح مجھے بنا دیا حالانکہ تیار نہیں تھا. کھاتے ہوئے وہاں پہ میں نے 2 چیزیں نوٹ کی. ایک تو میں نے وہاں پہ دیکھا کہ خواتین جو ہیں وہ صبح انتہا سے زیادہ, مجھے لاہور میں نہیں نظر آتی, وہ تعلیمی اداروں میں جا رہی تھیں. وہ آپ ادارے میں یونیورسٹی میں بھی آ رہی تھیں, تعلیمی اداروں میں بھی. دوسرے وہاں پہ آپ کے اسٹوڈنٹس بھی آئے کچھ وہاں پہ ناشتہ کرنے کے لیے. یہ رواج بھی میں اب لاہور میں نہیں دیکھتا کہ پرانی نارکلی میں جائیں. ان بچوں سے سلام دعا لیتے ہوئے اس شخص کو جو دکان کا ہوٹل والا تھا, جس نے باہر توا لگایا ہوا تھا انڈے پراٹھے بنانے کے لیے, اس کو پتا چلا کہ یہ آدمی جو ہے وہ مجھے جانتا نہیں تھا, یہ ڈاکٹر اطہر محبوب کا مہمان ہے, بس اتنا پتا چلا. ڈاکٹر صاحب اس نے مجھ سے پیسے نہیں لیے. ڈاکٹر صاحب یہ نہیں میں کہہ سکتا کہ کراس دا بورڈ پاکستان میں اخلاقیات ختم ہو گئی ہے, لیکن چھوٹے شہروں میں زیادہ نظر آتی ہے. بالکل بالکل, چھوٹے شہروں میں وہ کلچر, وہ جو ہماری روایات ہیں پرانی, کہ صرف اپنا مالی اور ذاتی فائدہ خود غرضی کے بجائے ایک ڈاکٹر صاحب کیا وجہ کیا, مجھے بتائیں, یہی چیز میں پنجاب یونیورسٹی کے باہر کیوں نہیں دیکھوں گا, یہی میں لمز کے باہر, نسٹ کے باہر کیوں نہیں دیکھوں گا, یہ مجھے اس کے لیے مجھے بہاولپور کیوں جانا پڑے گا؟ آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اب جتنی زیادہ ترقی ماتی ہوتی ہے تو اس میں چونکہ یہ اوور لک ہو جاتی ہے جو ٹریننگ ہے اور انکلکیشن آف دس ایٹیٹیوڈ کہ مٹیریلزم جو ہے نا, جیسے خدا تعالیٰ نے بھی کہا ہے کہ الہاکم التکاثر, جو بھلے کی جو دوڑ ہے اس میں تم اتنے ایکٹیو ہو گئے کہ تم نے ایونچولی جا کر اپنی خبر دیکھ لی, یعنی ٹوٹلی تمہارا فوکس ہٹ گیا اوور آل اسپرچل اینڈ مٹیریل لائف کے بجائے تم صرف ایک مٹیریل لائف میں رہ گئے. تو یہ بڑے شہروں کی جو زندگی ہے وہ ایک, جیسے اللہ نے بھی کہا, ایک دھوکہ سا ہوتا ہے کہ مصروفیت زیادہ ہو جاتی ہے, آپ کے پاس وقت کم ہو جاتا ہے, اس کی وجہ سے آپ کنفیوز ہو جاتے ہیں, آپ کا جو ریڈار یا کمپس ہے وہ کام کرنا بند کر دیتا ہے اور یونی ڈائریکشنل آپ ہو جاتے ہیں بجائے ملٹی ڈائمینشنل. ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ, ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. میری دعا صرف یہ ہے کہ میں زندگی میں کوئی ایسا وقت دیکھوں کہ میں جہاں بھی بیٹھوں, میں اگر کہوں کہ میں ڈاکٹر اطہر محبوب کا طالب علم ہوں اور ان کا چاہنے والا ہوں, تو لوگ ناشتے کے پیسے نہ لیں. یہ ڈاکٹر صاحب میں مذاق نہیں کر رہا, میرا یہ بڑی خواہش ہے. حضور اقدس ڈاکٹر اعجاز انور کے ساتھ میرے استاد محترم ہیں, یہ جو اعجاز انور ہے پاکستان کے ایک اخبار ہوا کرتا تھا, نام لے لینا چاہیے, دا پاکستان ٹائم. پاکستان ٹائم کے فرنٹ پیج کے اوپر ایک کارٹون آتا تھا, اس کارٹون کا نام ہوتا تھا ننا. ننا بنانے والے جو صاحب تھے ان کے بیٹے ڈاکٹر اعجاز انور تھے جو ہمارے, اور وہ ہمیشہ معاشرے کے اوپر کرٹیسائز کرتے تھے. ریڈیو پاکستان نسبت روڈ کے ساتھ ایمپریس روڈ پہ, وہاں میں بس سٹاپ پہ کھڑا, اور نسبت روڈ سے ڈاکٹر اعجاز انور رہا کرتے تھے پہلے نسبت روڈ میں, وہاں سے وہ آ رہے. تو انہوں نے موٹر سائیکل ان کے پاس تھی پرانی قسم کی انتہائی, تو انہوں نے دیکھا کہ میرا طالب علم لگتا ہے, میں فرسٹ ایئر میں تھا NC میں, انہوں نے کہا کہ چلنا ہے. میں نے کہا سر استاد کے ساتھ بیٹھنا, میں فوراً کود کے بیٹھ گیا. راستے میں وہ رکے, آپ کو پتہ ہے مال روڈ پہ ایک بہت مشہور پان والا تھا, وہاں وہ رکے استاد محترم, انہوں نے پان لیا. انہوں نے مجھے بھی پوچھا آپ پان لیں گے؟ میں نے کہا استاد محترم پان لے کے دے رہے ہیں, تو حالانکہ میں نہیں کھاتا, تو میں نے پان لے لیا. اب موٹر سائیکل انہوں نے کھڑی کی سائیکل سٹینڈ پہ, اس کے بعد وہ گئے اندر لیکچر تھیٹر میں, نہیں آڈیٹوریم میں ٹاک دینی, یعنی کہ سارا کالج وہاں موجود تھا. میں پان کھاتا ہوا, کیونکہ میں تو استاد کے ساتھ آیا تھا, لہکتا ہوا میں اندر گیا, تو میں شاید 30 سیکنڈ لیٹ ہو گیا. انہوں نے بات شروع کر دی تھی. ڈاکٹر صاحب نے پوچھا آپ سید صاحب آپ کہاں سے تشریف لا رہے ہیں؟ تو میں تو ان کے ساتھ ہی آیا تھا. میں نے کہا سر وہ یہ منہ میں آپ کے کیا ہے؟ میں نے کہا سر وہ آپ پان کھاتے ہیں؟ سارا وقت انہوں نے مجھے اسٹوڈنٹس کے سامنے کھڑا رکھا کہ یہ ہوتے ہیں پان کھانے والے وہ نوجوان لونڈے جو تعلیم سے زیادہ پان کو فوقیت دیتے ہیں. اس کے بعد وہ جتنی دفعہ وہاں سے گزرے میں لوگوں کے پیچھے کھڑا ہو جاتا تو ان کے ساتھ موٹر سائیکل پہ نہیں بیٹھا. لیکن آج بھی تعلق ایسا ہے کہ یقین کریں, جہاں نماز ہو, جہاں عمرہ ہو, جہاں روزہ ہو, جہاں مجلس ہو, اگر دعا مانگنی ہے تو ڈاکٹر اعجاز انور دعا میں شامل ہیں. حضور اقدس یہ تبدیلی جو آئی ہے یہ صرف عام طبقے میں نہیں آئی, معافی کے ساتھ علماء کرام میں بھی بڑی آئی ہے. پہلے سادہ تھے, اب گاڈوں کے ساتھ چلتے ہیں, اب وہ ڈالوں کے ساتھ چلتے ہیں, اب اوپر سے لے کے کندھے سے لے کے زمین تک
ان کے لباس میں 14 آئٹمز ہوتے ہیں. تبدیلی آئی ہے نا. تو ان کی محبت مال کی طرف کیسے چلی گئی؟ ان کی محبت تو دین کی طرف جانی چاہیے تھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دو الگ الگ چیزیں ہیں. پہلے اسی علماء والے موضوع کو لے لیتے ہیں. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ مجھے ایک بات بتائیے کہ اس وقت جو معاشرہ قائم ہو چکا ہے جی اس پر ہم بات کرتے ہیں کہ یہ کیسے قائم ہوا ہے. اس معاشرے میں اگر ایک عالم دین ایک سائیکل پر سادہ لباس اور پگڑی پہن کے جس کی لیلن کی پگڑی بندھی ہوئی ہو اور سادہ کاٹن کا لباس ہو اور نیچے اس نے تہمت باندھی ہوئی ہو اور آئے تبلیغ کرنے، تو کتنے لوگ ہیں جو متوجہ ہو کہ اس کی بات سنیں؟ میں آپ سے عرض کروں اس کا جواب دوں اجازت کے ساتھ. جی جی. اکرم اوان صاحب سے واقف ہیں؟ واقف ہوں. کیا منارہ؟ ہاں ہاں. یقین کریں یہی لباس ٹھیک ہے. لوگ سنتے ہیں، یہ نہیں کہ نہیں سنتے. لباس کی وجہ سے اگر آپ کہیں لوگ سنتے ہیں تو یہ زیادتی نہیں ہوگی. کچھ ایسا نہیں، وہ لباس کی وجہ سے محض نہیں، جو آپ کا ایک پورا کا پورا سٹیٹس ہوتا ہے نا، وہ بڑا امپورٹنٹ ہو گیا آج کے دور میں. سمجھ لیجیے علماء کے لیے نہیں ہونا چاہیے تھا، علماء کو سنت پہ رہنا چاہیے. نہیں، میں عرض کر دیتا ہوں نا. اصل ہوتا یہ ہے کہ یہ پورا جو موضوع ہے ہمارا انسانی معاشروں میں، ابھی جو ہم جس معاشرے میں ہم بیٹھے ہیں، اس سے پہلے آپ ایک پوری تاریخ ہے اٹھا کے دیکھ لیں، آپ کی گہری نگاہ ہے. انسانی معاشروں میں بہت ساری دہائیوں میں اس طرح کا اتار چڑھاؤ آتا ہے. کبھی کوئی اور پہلو غالب ہو گیا، کبھی کوئی اور. اس وقت میٹیریلزم پر میں علامہ صاحب سے بھی رائے لے لوں. علامہ صاحب آپ ان کی بات کو بڑھائیں ذرا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت خوبصورت بات. ڈاکٹر صاحب میں ابھی اچھا میرا شدت سے اختلاف ہے، آپ کہہ رہے ہیں خوبصورت بات ہے. نہیں دیکھیے اختلاف کا بھی ایک حسن ہوتا ہے. کیا بات ہے. اختلاف رائے کا بھی ایک حسن ہوتا ہے اور اس کا ایک اپنا معیار ہوتا ہے. ابھی آپ نے آغاز گفتگو جب کیا تو اس میں آپ نے ایک بڑا خوبصورت جملہ کہا سائیکل سٹینڈ کے بارے میں. تو میں اس وقت سے یہ مائنڈ سیٹ کر کے بیٹھا تھا کہ مجھے یہ جملہ کہنا ہے. جی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اونٹنی تھی جس کا نام تاریخ نے قصوہ بیان کیا. جب وہ کبھی کسی گلی سے گزرتی بغیر حضور کے سواری کے تو لوگ اس کی طرف اشارہ کر کے کہتے یہ وہ قصوہ ہے جس پہ رسول اللہ سوار ہوتے. یعنی میں کہنا یہ چاہتا ہوں یہ وہ قصوہ ہے جس پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوار ہوتے ہیں. یعنی میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اگر آپ کے کردار میں بالیدگی ہو اور آپ اندر سے بڑے ہوں تو پھر سواریاں آپ کی پہچان نہیں ہوتی. تو یہ جو آپ نے جو سوال کیا، عالم ہو، انجینئر ہو، پروفیسر ہو، ڈاکٹر ہو، لیکچرار ہو، کوئی، ہم سب ایک سوسائٹی ہیں، ایک سوسائٹی کا حصہ ہے. اپنی اپنی رسپانسبلٹی ہے. پرستی جو بھی ہے نا، جو بھی پرستی ہے، چاہے وہ بت پرستی ہے، چاہے وہ انا پرستی ہے، چاہے وہ خود پرستی ہے یا وہ مادہ پرستی ہے، پرستی ہے. واہ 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 واہ. اب ڈاکٹر نشابہ کو شامل کرنا بنتا ہے. واہ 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 سبحان اللہ. ڈاکٹر نشابہ السلام علیکم. انٹرسٹنگ گفتگو اور ٹاپک، اور میں ویٹ کر رہی ہوں کہ کب آپ مجھے میں ویسے چیز کو شامل کریں گے. جی بسم اللہ بسم اللہ کہیے جو بھی کہنا چاہیں. بہت بہت شکریہ آپ کے دعوت کا اور انویٹیشن کا. بلال بھائی، میں تھوڑا سا مادہ پرستی کے اوپر جس وقت بات کر رہے ہیں تو بالکل وہ جیسے میرے بھائی کہہ رہے تھے کہ وہ ملا کہتے ہیں نا، ملا اور پیری رہ گئی فقیری نہ رہی. تو ابھی یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ ہم فقیر جو ہے نا وہ فقیری والا عمل، اس میں تو مادہ پرستی سے میں لیتی ہوں پرستش اور پوجا، اور وہ طاقت کا وہ بت ہے. اگر آپ اگر پرستش کرتے ہیں تو بت بھی کرتے ہیں نا. وہ طاقت کا بت ہے، وہ میرے خیال میں کسی پاور کا، پیسے کا بت ہے، طاقت کا بت ہے. بالکل ٹھیک ہے. بالکل. اور پھر حسن کا بت ہے. اب جب اب وہ جیسے خوبصورتی ایک یہ میٹیریل کی ایک فارم ہے جس کو بہت زیادہ ہم نے گلیمرائز کر دیا ہے سوسائٹی میں. کیوں ڈاکٹر صاحب، کیوں نفسیاتی طور پہ ہم نے کوئی کیا ہوا؟ میں پہلے اس کی بلال بھائی مجھے 2 منٹ دے، میں اس کو تھوڑا سا میں نے دیکھیے آپ کے ایک ہاتھ میں اگر ایمان کہتے ہیں نا، کہتے ہیں کہ آپ کے ایک ہاتھ میں مٹی اور ایک ہاتھ میں سونا ہے اور دونوں کی ویلیو سیم نہیں ہے تو آپ کا ایمان ہی مکمل نہیں ہوتا. اور اللہ تعالیٰ نے کہا میں تمہیں پیسے اور اولاد سے آزماؤں گا. دیکھیں پیسہ ہونا برا نہیں ہے، اس کی پرستش کرنا برا ہے. سب سے زیادہ مٹیریل کی ایک فارم یہ ہے کہ آپ اس کے اندر جو ہے آپ کے اندر ایک ایمپتھی چلی جاتی ہے. جب آپ نے لا الہ الا اللہ کہا کہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے تو اس کے بعد پھر اگر آپ پرستش شروع کر دیں گے نا ان چیزوں کی
کہ آپ نے طاقت کے لیے, اور آپ دیکھیں ہماری سوسائٹی کے اندر جو اس وقت آپ کہہ رہے ہیں کہ کیوں ہے, وہ اس طرح ہے کہ اگر آپ دیکھ لیں کہ اتنا زیادہ امبیلنس ہے, ہمارے رول ماڈلز آپ دیکھ لیں, ہمارا جو سیاسی نظام دیکھ لیں, ہمارا اخلاقی نظام, آپ اخلاقیات ختم ہو گئی نا. اگر ملا حضرات کہہ رہے ہیں کہ ہمیں لوگ تب حلوہ دیں گے کہ ہمارے کپڑے اچھے ہوں گے, تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں نا. تو جو رول ماڈل شابہ یہاں رک جانا, میں دوبارہ آؤں گا لیکن ابھی وقفہ لینا ہے. لیکن ڈاکٹر اسرار صاحب یاد آ رہے ہیں, وہ کہتے تھے کہ جس ملک میں یہ جملہ کہا جائے, کیونکہ ہم ان کے سامنے کہتے تھے کہ آج کل حاکم ہماری یہ کہتے ہیں, وہ کہتے تھے جس نے حاکمیت اللہ کی نہ مانی وہ شرک کر رہا ہے. صحیح. یہ ایسا کمال جملہ کہ آج کے دور میں اگر میں کسی طالب علم سے کہوں تو غذائے الہی سے مرنے کا رواج ہے. ہاں وقفے پہ جاتے ہیں, واپس آتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نے بہت سے ایسے ادوار دیکھیں جہاں پہ سادگی, مثال کے طور پہ اشفاق صاحب کو دیکھ لیجئے, بانو آپا کو دیکھ لیجئے, مستنصر تارڑ صاحب کو دیکھ لیجئے, ان کے بچوں کو دیکھ لیجئے. تمام لوگ اپنی مادی زندگی میں کامیاب اور سکسیسفل ہے, لیکن اس کے باوجود آپ ان کے گھروں میں جاتے تھے. اللہ تعالیٰ جو نہیں ہے اشفاق صاحب, بانو آپا, اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. یہ لوگ اتنے نام کے باوجود انتہائی سادہ. میں ابھی بعد میں آپ کو مثال دوں گا دنیا کے کامیاب ترین لوگوں کی, حالانکہ ابھی میں آپ کو یہ مثال دینا چاہتا ہوں, لیکن میں پہلے سارم بھائی کو شامل کر لوں. سارم بھائی, آپ نے بھی یہ ساری باتیں سنی. میں جب سے آپ کو جانتا ہوں آپ کو ایک ہی قسم کے شلوار کرتے میں دیکھ رہا ہوں. مجھے نہیں پتا یہ دانستہ ہے کہ غیر دانستہ ہے. جب سے میں آپ کو جانتا ہوں میں نے آپ کی بیگم کو سادہ دیکھا ہے. جب سے میں آپ کو جانتا ہوں جہاں زمین ملتی ہے وہاں بیٹھ جاتے ہیں. یہ سارا کا سارا نظام یا تو ایک انتہائی بڑی کوئی ایکٹنگ ہے, یا کوئی کردار ہے, یا سادگی کا نظام چیدہ چیدہ لوگوں میں رہ گیا کردار سازی کا, باقی سارا معاشرہ اس سے بے بہرا ہو گیا. کوئی وجوہات کو تو تلاش ایمانداری سے کرنا پڑے گا نا سارے. بلال بھائی, جہاں تک میری بات ہے نا, میں اپنی بات کروں, میں سادہ بھائی وہ اللہ ہی کی طرف سے کہوں گا, کیونکہ کوئی اس کو دکھاوا نہیں ہے, کوئی بناوٹ نہیں ہے, بس ایک انداز اپنا لیا. اور وائٹ کے علاوہ مجھے کوئی اچھا ہی نہیں لگتا, پہنتا ہی صرف وائٹ ہوں. اور بلال بھائی جو آپ بات کر رہے ہیں, دیکھیں سائیکل کی, آج گاڑیوں کی یا ڈالوں کی, بات یہ ہے کہ جب سائیکلوں پہ ہی ہوتے تھے تب بھی اچھے اور برے کردار کے لوگ موجود تھے. ایشو یہ ہوا ہے ڈالا یا V8 ایشو نہیں ہے, سائیکل ایشو نہیں ہے, ایشو ہمارے اندر ہے کہ ہم آنے والے کو اس کو عزت دے رہے ہیں جو بڑی بڑی گاڑیوں کے اندر ہمارے گھر میں آ رہے ہیں, ہمارے دفاتر میں آ رہا ہے, ہماری جگہوں پہ آ رہا ہے. ہم وہ نہیں, اور حالانکہ جب وہ جا رہا ہے تو ہم اس کے پیچھے اس کے کرپشن کی بھی باتیں کر رہے ہیں, اس کی برائیاں بھی کر رہے ہیں. لیکن جو عزت دار آدمی آ رہا ہے, ایک تو ہم بلائیں گے نہیں, اگر وہ غلطی سے خود آ جائے تو ہم اس کو نہ اس سے خود ملنا چاہیں گے, نہ کسی سے انٹروڈیوس کرانا چاہیں گے. خرابی آج اس سے زیادہ ہمارے اندر موجود ہے. ہم کیوں نہیں ایسے لوگوں کو فروغ دیتے, ایسے لوگوں کے ساتھ دیتے؟ ہم بھی تو اسی مقصد دنیا میں بھاگے چلے جا رہے ہیں نا. اگر میں اچھا ہوں, شریف ہوں, بہت نیک خیالات ہیں, اس کے باوجود میں بھی تو اسی دنیا میں بھاگے چلا جا رہا ہوں. کیا علاقے میں جو ایک شخص مرتا ہے, بہت عبادت گزار ہوتا ہے, ادھر ادھر لوگوں سے پوچھے, بہت نیک آدمی ہوتا ہے, کبھی کوئی کرپشن نہیں کی ہوتی, لیکن اس کے جنازے اٹھانے کے لیے بھی 4 لوگ موجود نہیں ہوتے. اور کوئی مقصد ایک نامور آدمی مر جائے جس کی زندگی میں بھی ہم برا بھلا کہہ رہے ہو, گالم گلوچ کر رہے ہو اس کو, لیکن جب وہ مرتا ہے تو اس کے جنازے دیکھے تو ایسا لگتا ہے واقعی یہ بخش دیا گیا, اس کے سارے گناہ معاف ہو گئے. یہ ویسے سارے بھائی عجیب بات نہیں ہے کہ اب زندگی تو چھوڑ دیں کہ وہ کتنی زیادہ پروٹوکول مانگتی ہے اور کتنے کتنے بڑے ڈالے اور گارڈ مانگتی ہے, اب تو بڑے جنازے ہونا بھی سٹیٹس ہے. ایگزیکٹلی ایسے ہی ہے. تو بات وہی ہے نا بلال بھائی, خرابی ہمارے اندر ہے, ہم نے اس خرابی کو دور کرنا ہے. پھر آج آپ نے بلایا, جیسے میں آیا, صبح آیا ہوں چینل پہ, اب مجھے بتایا اگر میرے پاس گاڑی نہ ہو, میرے پاس کوئی سواری نہ ہو, اور میں کیسے آؤں؟ اچھا جو میری گاڑی ہے اگر اس میں 1 لیٹر پیٹرول لگ رہا ہے, ڈیزل لگ رہا ہے 300 روپے کا, تو رکشے میں اگر آؤں گا تو آپ یقین جانے ہو صرف آنے کے مجھ سے 600 روپے لے لے گا, اور 600 روپے میں آ کر کے واپسی بھی چلا جاؤں گا. تو ہمارے پاس کوئی ٹرانسپورٹ کا اچھا نظام بھی نہیں ہے. خاص طور پہ کراچی شہر کی بات کروں, آپ تو لاہور میں بیٹھے ہیں الحمدللہ, بہت بہتر ہے, لیکن کراچی شہر میں تو بلال بھائی کسی قسم کا کوئی نظام ہی نہیں ہے. کچھ لوگوں نے مجبوری کی وجہ سے بھی شوشا کی طرف چلے گئے,
कुछ लोग ज़रूरत की वजह से भी शोशा में चले गए, लेकिन मारा वो गया बेचारा जो सादगी में रह गया, क्योंकि उसको हमने कभी लिफ्ट ही नहीं कराई, उसको कभी हमने अपने करीब ही नहीं आने दिया। लिफ्ट कराने की बात पता है क्या है, मिसाल देता हूँ छोटी सी, बड़े मैं दिल की अथर गहराई से बात कह रहा हूँ। इशफाक साहब के पास सादगी के अलावा था ही कुछ नहीं। मैं एक और मिसाल देता हूँ, फैसलाबाद के पास है समुंदरी जगह, वहाँ सूफी बरकत साहब, अल्लाह ताला उनको करवट जन्नत नसीब करे, मेरा उनके साथ बड़ा लंबा ताल्लुक़ था। आलम गुरबत से मैंने आखिरी अयाम 10 साल शायद मैं उनको ना मिला हूँ, इल्मी इख्तलाफात हो गए, लेकिन यकीन करें उस शख्स के पास एक प्याले के अंदर चाय होती थी, पतली सी दाल होती थी और कच्ची रोटी होती थी, और लोगों का हजूम होता था, और उस शख्स ने सवाए इसके कभी किसी के साथ कुछ बात नहीं की। लोग जाते मसला सुनाते, वो कहते आओ दुआ करिए, बस इसके अलावा कुछ नहीं। बिलाल भाई, आज भी मैं उनका एक अदना सा तालिब इल्म उनको याद कर रहा हूँ ना, उनकी कंट्रीब्यूशन है ना माशरे में। मुझे लगता है माशरे में अब कंट्रीब्यूशन गाड़ियों की, लिबासों की और हैंड बैग्स की रह गई है, क्योंकि अक्ल और दानिश नहीं है, इसलिए उसके वैक्यूम को फिल करने के लिए मादा परस्ती आ गई। बिलाल भाई देखें, अगर वो पुराने दौर की बात करें तो सभी सादा होते थे, घरों पे कलर तक के नहीं होता था, पर आज आप शहरों में इस तरह नहीं रह सकते, नहीं जी सकते। आज अगर बात करें तो मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, सही और गलत मैं नहीं जानता, मैं कभी मिला नहीं उनसे, कभी उनके घर नहीं गया। एक इंटरव्यू में मैंने देखा था, एक जमात के सरबराह, मेरा ख्याल है सराजुल हक नाम है, जमात इस्लामी के जो सरबराह हैं, ठीक है, उनको भी मैंने बड़ा सादा देखा। इवन उनको जो गेट पे था वो पानी की बोतल भर के वो इस तरीके से निज़ाम बनाया था कि गेट खोले तो पानी की बोतल उसको खींच के दोबारा बंद कर देती थी। तो आज हम इनकी मिसाल भी दे सकते हैं अगर ये हकीकत है। मैं फिर कह दूं, मैं कभी उनसे मिला नहीं, ना कभी घर बार देखा मैंने उनका, लेकिन आज भी मौजूद हैं, आज भी देखें। मगर बात वही फिर आती है ना बिलाल भाई, हम उनका कितना साथ दे रहे हैं, हम ऐसे लोगों का कितना साथ दे रहे हैं। तो हमें अपने आप को बदलने की ज़रूरत है, ऐसे लोग दोबारा पैदा हो जाएंगे। अगर हम एक साइकिल वाले को सपोर्ट करेंगे कि साइकिल वाले आने वाले को जो हम इज्जत दें और V8 से उतरने वाले को ना दें, तो आप यकीन जाने अगले दिन सारे साइकिलों पे आ रहे होंगे। मेरे साथ रहिएगा। ये बात उन्होंने सराज साहब की बड़ी अच्छी बात की। मैंने इनके साथ जहाज़ में सफ़र किया, सादगी की तो मैं शहादत दे सकता हूँ, गवाही से ज़्यादा दे सकता हूँ, क्योंकि वो उनका जो गाड़ी लेने आई थी उसको भी धक्का एयरपोर्ट पर कराची पे लगाना पड़ा था, वो गाड़ी भी नहीं चलती थी। लेकिन हुजूर अक़दस, अगर आप ज़माना कदीम भी देखें तो जितने जितने बड़े थिंकर्स थे, एरिस्टोटल ले लें, सुकरात ले लें, ये लोग सड़कों पे चलने वाले थे, सड़कों पे खड़े होके बयान करने वाले थे, लेकिन इन लोगों की इल्मी काबिलियत आज भी कंट्रीब्यूट माशरे में कर रही है। मुझे लगता है, मुझे दुरुस्त कीजिएगा इस बात पर डॉक्टर साहब, कि जब आप कंट्रीब्यूटर ना रहें तो फिर आप शोबाज बन जाते हैं। क्या बात। अगर कंट्रीब्यूटर होगा ना कोई, फिर उसको शोबाज बनने की ज़रूरत नहीं होगी, एक उसको महंगा हैंडबैग कैरी करने की ज़रूरत नहीं होगी। सही, ये बात दुरुस्त बात है, बिल्कुल ठीक बात है। अब मतलब कि आप इसको यूँ भी समझ लें कि जब से हमारे यहाँ मजहबी तबका में किरदार गया तो हमें उसको रिप्लेस करने के लिए करामात को लाना पड़ा, चूँकि वो गैप। ये जुमला फिर से कहें, ये जुमला आपने सुनना है। जब से हमारे मजहबी तबके में किरदार गया और हमने उसका इबलाग नहीं किया, तो हमें वो गैप फिल करने के लिए करामात को लाना पड़ा, ताकि वो तकदीस कायम। लगी ना बात दिल पे? जी, अच्छी लगी बात। और उसके आगे चलें, अगला जुमला इकबाल का ये मेरा जी। अल्लामा फरमाते हैं कि जब सियासी तनज़्ज़ुल आया, गिरावट आई, तो बजाय इसके कि जो लोग थे वो सियासी तौर पे लोगों को बाशऊर करके इहया की तरफ ले जाते, उन्होंने पुर इसरार तसव्वुफ को माशरे में दाखिल कर दिया। हमारे यहाँ सर हुआ ना। अच्छा, इस बात को फिर समझाएं। वाह यार, अल्लामा इकबाल ने फरमाया, अल्लामा साहब बात तो सुनिए यार, साहब की बात है सर, क्या बात इकबाल ने फरमाया है, और ये मेरे चंद एक पसंदीदा जुमले। अल्लामा फरमाते हैं कि जब इस्लाम मिन हैसुल कुल सियासी तनज़्ज़ुल की तरफ आया ना, खिलाफतें तनज़्ज़ुल की तरफ आई, खिलाफत की तरफ आया, तनज़्ज़ुल की तरफ आया, कदरें गिर गईं, माशरी कदरें गिर, तो बजाय इसके कि सब अहले दानिश मिलके उन कदरों को उठाने की तरफ कोशिश करते, उन्होंने क्या किया, उसके अपने आप को, अपने आसाब को मुज़महिल पाया और उसके अल्टरनेट जो बयानिया दे दिया वो पूरी इसरार तसव्वुफ का दे दिया कि तुम माशरे से ही कट जाओ, बाबे का टीका लगा दिया, माशरे से काट दिया ना, और अलग बैठ के अल्लाह अल्लाह करो, अल्लाह को इससे कोई गर्ज नहीं है कि जी माशरे में क्या हो रहा है। ये ऐसा टीका लगाया कि उसको माशरे से भी काट दिया। सर, हम कभी भी जो बयानी आया उसका काउंटर नैरेटिव अच्छा नहीं दे सके।
अभी मादी ये आया, मटेरियलिज्म आया, हम इसका भी काउंटर टेररिज्म अच्छा नहीं दे सके, काउंटर बयानिया। डॉक्टर साहब एक बड़ी अच्छी बात करते हैं कादरी साहब ना, मैंने उनसे ये सवाल किया मादी, उन्होंने कहा कि शेख सादी का एक कौल मेरे सामने पड़ा कि शराब कौन दर जाम नौ, कहते हैं ये शेख सादी ने अपने बेटे को कहा था या शायद किसी और शख्स कि बेटा शराब कौन, शराब पुरानी होनी चाहिए, प्याला बदल के रखो। और साथ इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की बात बताई, मिसाल दी है, अगर कोई इसको गलत समझ के फतवा ना लगा दे, क्या खूबसूरत मिसाल दी है। और इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के साथ कॉल फरमाया, बताते हैं कि इमाम साहब कदरें पुरानी होनी चाहिए, कदरें पुरानी, प्याले नहीं बदले, प्याले नहीं। और इस्लाम का भी यही उसूल है, हैत असलिया वही रहती है और हर दौर में हैत कज़ाइया आपको बदलनी पड़ती है। वक्फे पे जाऊंगा, लेकिन अब मिसाल पता क्या है कि ये जो मिसाल शेख सादी की है ना, आज लोगों से माफ़ी मांग के मिसाल सुनानी पड़ेगी, क्योंकि इतनी अदराक नहीं है कि वो मिसाल के सिमलियों को या इवेंट्स को समझ सकें। ये वो गैप है जिसकी वजह से आज आपको ब्रांडेड चीज़ें लेनी पड़ती हैं और अच्छी गाड़ियाँ इस्तेमाल करनी पड़ती हैं, क्योंकि प्याले और शराब की मसालें आपकी समझ में अब जो है वो नहीं आती। वक्फा लेके वापस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर शाहबा, आपने बात सारी सुनी और इकबाल की मिसाल आखिर में जो सुनाई उन्होंने डॉक्टर अली ने, ये बड़ी कमाल मिसाल थी कि आप अपनी शराब को वही रखें पुराना और अपने प्याले को बदलें। अब इस मिसाल को जब मैं खोलूँगा तो आज के माशरे में मुझसे खौफ आएगा, क्योंकि लोगों का शायराना अदराक, अदबी अदराक, फ़लसफ़े का अदराक, तमाम चीज़ें जो हैं वो इतनी हल्की हो गई हैं कि फतवों से डर लगने लग गया है और इंसान इन चीज़ों को इंटरटेनमेंट समझने की बजाय, अब क्योंकि शायरी देखिए ना कितनी महफिलें हुआ करती थी, लोग फर्शों पे बैठ के सारी सारी रात शोरा को सुनते थे और दाद देते थे क्योंकि शेर समझ में आता था। और सब क्या कोई नफ्सियाती मसला है मेरे साथ कि मैं अच्छी गाड़ी, अच्छा घर, स्टेटस और अच्छा ड्रेस दिखाना चाहता हूँ? आपने आजकल देखा होगा जब इश्तहार आता है ना कहीं तो लिखा होता है कि दुनिया में इससे ज़्यादा अच्छा पोस्टल एड्रेस नहीं है आपका, यानी कि रहना भी एक स्टेटस बन गया। ये स्टेटस नफ्सियाती बीमारी होगी या आपको लगता है कि इंटेलेक्चुअल ज़हनी गिरावट का नतीजा होगा? देखिए, बिल्कुल हमारा जो बिलीफ, जैसे बिलीफ सिस्टम आप कह लें, हम सुनते थे दौलत की जब बात आती थी कहते थे सेहत एक दौलत है, इल्म दौलत है, इखलाक मटेरियल में आता था। हाँ। और ईमान एक मटेरियल में या एक दौलत तस्वुर किया जाता था ना, तो वो जो डेप्थ थी ले ली सोसाइटी से। मैं इकबाल की जैसे अभी बात की मेरे भाई ने, तो मैं उसके ऊपर कहूंगी तो इकबाल ने भी जहाँ ये कहा था कि खुदा की आशिक तो हजारों बिनों में फिरते हैं मारे मारे, मैं उसका बंदा बनूंगा जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा। और फिर ये भी कहा था कि फकीर की भूख सिर्फ उसकी जान खा लेती है, लेकिन जबकि सुल्तान की भूख मुल्क और मिल्लत को खा जाती है। अब ये जो भूख है ना, ये जो भूख है, अब ये सुल्तान की, देखिए हमारे यहाँ अगर आप देखें ना बिलाल भाई, बड़ा इम्बैलेंस है। अगर मैं अगर अपने माशरे की आज अगर हम प्रोग्राम में बात कर रहे हैं तो आप ये देखें कि वो जो एक तो सोशल मीडिया को हम बड़ा कसूरवार तो ठहराते हैं, बिल्कुल होगा उसका हमारा बच्चों के अंदर उसका, और हमारा सिलेबस में बड़ा इम्पैक्ट है। हमारे सिलेबस से इकबाल को निकाल दिया गया, सीरत उन नबी को निकाल दिया गया। ये एक 5th जनरेशन हाइब्रिड वॉर की शिकार है। जिस गोरे ने मोबाइल हमारे लिए बनाए हैं उसके पास वो नोकिया का 333 फोन होता है, और वो बिल्कुल सही बात कह रही हैं जो इकबाल ने जो खुदी बार बार खुदी का कॉन्सेप्ट दिया था, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, मैस्लो की पढ़ते हैं ये लोग बहुत के जी, आप सेल्फ कॉन्सेप्ट चला गया ना, आइडेंटिफिकेशन क्राइसिस में डाल दिया। इसका जो कसूरवार है, मैं ये समझती हूँ कि माशरे में हमारा, खास कर जो मैंने देखा हमारा उसके अंदर सियासी निजाम और मीडिया का एक किरदार बहुत था कि इतना ग्लैमराइज कर दिया, जो लव था वो लस्ट में बदल गया, मोहब्बत, फीलिंग्स खत्म हो गई, इमोशंस ने लेकिन डॉक्टर साहब इसमें ये भी तो देखिए ना, मीडिया ने अगर सुबह 8:30 बजे शादियां करवाई हैं तो लोगों ने देखी भी तो जानो दिल से है ना। देखिए अब मेरी बात सुने भाई, हमेशा वही चीज देखी जाती है जो आपके पास नहीं होती। लोग उसके अंदर और मैंने जो देखा है लोगों में कमी है, वही चीज देखते हैं ना। जिसके पास गाड़ी होगी पोर्च में 2 खड़ी, वो तो नहीं देखेगा ना शौक से। क्या बात है। वही लोग देखते हैं घरों में बैठे हुए जिनके पास उस चीज की कमी होती है। क्या बात है। मैंने देखा कि उस कमी को पूरा करने के लिए लोगों ने चोरियां की हैं, कत्लो गारत की हैं, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, ये जंगल का कानून बन गया है। हमारे में एम्पैथी जो सबसे ज्यादा जो बेसिक चीज थी,
हम जालिम होता जा रहे हैं मुआशरा। डॉक्टर साहब रुक जाइए, शाह साहब हम जालिम होते जा रहे हैं, ये आप मानते हैं? बहुत खूबसूरत बात की है। पहले जुल्म की तारीफ तो पता चले, आप बताएंगे? जुल्म की एक ये भी तारीफ है कि मजलूम के हक में ना बोलो। हाय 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 हाय। जुल्म की ये भी एक तारीफ है कि मजलूम के हक में ना बोलो। और दूसरी बात जो अभी मोहतरमा बात फरमा रही है, मैं इनकी बात को आगे बढ़ाता हूँ। देखिए बिलाल भाई, जब किसी चीज की तमीज खत्म हो जाती है ना, तो मुआशरा खत्म हो जाता है। आदिल और कातिल में फर्क ना रहे, मुआशरा खत्म है। जाबिर और मजबूर में फर्क ना रहे, मुआशरा खत्म है। मलूकियत में, शरीयत में फर्क ना रहे, मुआशरा खत्म है। आपके पास तमीज़ आदल खत्म हो चुकी है, तमीज़ इल्म खत्म हो चुका है, और तमीज़ मुहासबा खुद खत्म हो चुका है। चार मिसरे आपकी बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, आजकल आप शायरी बहुत कर रहे हैं वैसे। इस दौर में बड़े बड़े भाषण, बड़े बड़े खिताबात, बड़ी बड़ी मस्जिदों मिंबर तो हिल रहे हैं, लेकिन प्रैक्टिकली अब इस वक्त हम कहाँ खड़े हैं? बिलाल भाई यकीन कीजिए, जिस मुआशरे में भूख बढ़ जाए वहां बागी तो बढ़ सकते हैं, नमाजी नहीं। मुआशरे ने, भूख ने हमें बागी बना दिया है, हमारा नमाजी होना छीन लिया है। बिलगर्ज कोई मस्जिद मंदिर न बचा है, ये तालिब इल्मी के जमाने में इनका बिलगर्ज कोई मस्जिद मंदिर न बचा है। इस भूख से कोई गौसो कलंदर न बचा है। तू क्या है करामत, तेरा क्या आलम गुर्बत, बाजार में बिकने से पैगंबर न बचा है। हाय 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 हाय, क्या पैगंबर बेचे। हम बात स्टेटस की कर रहे हैं। मैं इसलिए गुजारिश करूंगा बिलाल भाई, अगर हम जनाब अलैहिस्सलाम, जब इतनी बड़ी हस्तियों की बात हो रही है, शख्सियात की बात हो रही है, तो फिर हम देखते हैं कि साहिब नहजुल बलागा जब पहला खुतबा देते हैं कूफा के मिंबर से, तो आपके खुतबे के बाद लोगों पे सख्ता हो जाता है। कितनी फसाहत और बलागत। तो वही अलैहिस्सलाम मयार में क्या फरमाते हैं, जैसे आज स्टेटस कहते हैं, जैसे आज ब्रांड कहते हैं, मेरे मौला कायनात फरमाते हैं, याद रखना तुम्हारा जाती किरदार तुम्हारा मयार है। आए खाए कोई मयार नहीं है सिवाय इसके कि जो आपका जाती किरदार है। अगर हम जाती किरदार को देखेंगे तो मयार बनाने की जरूरत नहीं। यानी कि ब्रांड मेरा जाती किरदार नहीं हो सकता। ना, ब्रांड कोई जाती किरदार नहीं है, ये हमारी होची ख्वाहिश होगा। मैं अगर ये कहूं कि किरदार ना हो तो फिर ब्रांड किरदार बन जाता है। सर तामीर साजी नहीं है, किरदार साजी नहीं है, हम जहालत को ब्रांड कह रहे हैं। अच्छी बात की आपने सारिम भाई, ये आपने सारी बात सुनी। मुझे ईमानदारी से, मैं ये आपकी तरफ बात जो है नहीं तंजन नहीं कह रहा, जितने भी दुनिया के टॉप नॉच तरीन आदमी हैं, चाहे वो माइक्रोसॉफ्ट का मालिक हो, चाहे वो किसी और मल्टीनेशनल का मालिक हो, आप उनको अगर उनके घरों में, उनके शहरों में देखेंगे तो उन्होंने फटी हुई चले ना सही, सादी सी चीज़ें पहनी होंगी, पजामे कुर्ते में। अब जिस तरह के यहाँ पे पजामा कुर्ता है, अपने पजामे कुर्ते में वो आपको लाइन में खड़े हुए कहीं बर्गर लेते हुए भी नज़र आ जाएंगे। उनको एक्सेस करना आसान होगा, उनको जान का कोई ख़तरा नहीं होगा। हमारे यहाँ थोड़ा सा स्टेटस बढ़ता है तो हम कहते हैं जी मुझे खतरात बहुत हैं, तो फिर खतरात के चक्कर में हम आगे पीछे डाले भी लगा लेते हैं। अल्लाह आलम के वो पैसे कहाँ से आते हैं ये नहीं मुझे अभी पता, लेकिन इसके बावजूद इस माशरे में दीन की जो एक हैसियत है, जो डोमिनेंस है वो कायम है, जबकि सारा का सारा अमल जो है वो सुन्नत और दीन के खिलाफ जा रहा है। देखें बिलाल भाई, जिन लोगों की आपने मिसाल दी बिल्कुल सही कह रही है, उनका कमाल नहीं, उनके मुल्क, उनके माशरे, उनके सिस्टम का कमाल है। वही लोग जब पाकिस्तान के अंदर आते हैं तो भी आपके इल्म में होगा कि किस तरीके से आते हैं। मुझे उन अमेरिकन प्रेसिडेंट का नाम तो नहीं पता जो पाकिस्तान आए थे, वो अपनी गाड़ी तक के वहाँ से लेकर के आए थे, अपनी सिक्योरिटी तक वहाँ से लेकर के आए थे। हमारे यहाँ का निज़ाम तो ख़राब है, इसको हमें मानना पड़ेगा। हाँ, ये ज़रूर है कि हम बजाय इसके हम सब डाले लगा करके चले, सिक्योरिटी लगा करके चले, हमें इस पे काम करने की ज़रूरत है कि हम अपने लोगों को सिक्योर करें, एक इंसानी जान की कदर पैदा करें। हमारे यहाँ क्या कदर है इंसानी जान की, आप मुझे बताएं तो सही। क्या वो उस वाक़े से आप वाकिफ़ नहीं है बिलाल भाई, जो चंद दिन कबल हुआ, शायद समय ने सबसे पहले खबर चलाई थी
सरजानी टाउन के अंदर जिसकी माँ को कत्ल किया और 2 साल या 4 साल की बच्ची सारी रात जंगल के अंदर रोती रही। सुबह कोई गाय चराने वाला गया और उसने देखा और फिर पता चला कि माँ कत्ल हुई, सारी रात बच्ची जो है वहाँ अकेले रही है। हम तो इस माशरे में बैठे हुए हैं, हम तो डाले लगाएंगे, हम तो सिक्योरिटी लेंगे। मेरे साथ अल्हम्दुलिल्लाह कोई नहीं होता। मैं अभी आपके पार्किंग में पार्क करके आया हूँ ना, मैं अपनी चाबी भी दिखाता, मैं तो गाड़ी भी अपनी खुद चलाता हूँ, ना मेरे साथ कोई गार्ड होता है ना कोई ड्राइवर होता है। लेकिन वाकई ये ज़रूरत बनी हुई है। मुझे हर कोई कहता है क्या हो गया तुम्हें, अकेले घूम रहे हो। मेरा ईमान है जो मौत का टाइम है मैं रोक ही नहीं सकता उसको, तो जिस चीज़ को मैं रोक नहीं, लेकिन लोगों का ईमान भी कमज़ोर है और हमारे यहाँ मसाइल भी बहुत ज़्यादा है हमारी हुकूमत को। अगर ये बात जो है मैं इनकी सही कह रहा हूँ, मेरे पास आखिरी लम्हा है, तो फिर गरीब ममालिक के अंदर ये शोबिज़ सबसे ज़्यादा होना चाहिए। ये शोबिज़ आपको फिर नेपाल में क्यों नहीं नज़र आता? यही कतरे आपको फिर बांग्लादेश में, जिनका रुपया हमसे ज़्यादा ताकतवर है, वहाँ क्यों नहीं नज़र आता? वजह यह है कि वहाँ का मुआशरे की जहनीत गुलाम नहीं है। उन्होंने ख़त्म हो गई बात, वहाँ के माशरे की जहनीत गुलामाना नहीं है। ठीक, तो जो छोटे जहन होते हैं वो थोड़ी चीज़ को एक्सप्लोर करके बड़ा दिखाना चाहते हैं, और जो बड़े जहन होते हैं वो बड़ी चीज़ को भी दबा के रखते हैं और आगे सफ़र जारी रखते हैं। बात खोली जा सकती है। जुमला जी आ गया। हाँ। गुलाम अगर इख्तियार में आ भी जाए तो इख्तियार में नहीं आ सकता। वक्त खत्म हो गया। गुलाम अगर इख्तियार में आ भी जाए तो इख्तियार में नहीं आ सकता। मक्का का इख्तियार अगर अबू जहल के पास हो ना, तो चांद तोड़ने का इख्तियार यतीम अब्दुल्ला के पास ही हो। क्या बात है। अपनी दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह ताला आपको बहुत आसानियां दे और आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। क्या